बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 31 मई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने फॉर्म 45 के हवाले से जो इलेक्शन बतौर ट्राइब्यूनल इलेक्शन ट्राइब्यूनल इस्लामाबाद हाई कोर्ट NA 46 और NA 48 पर कल समाअत की थी। तहरीरी फ़ैसला जो जारी किया है वो इंतहाई अहम है, इलेक्शन कमीशन के हवाले से और मुस्लिम लीग नून के कामयाब उम्मीदवार के हवाले से। मैंने आपको कहा था कि ये मामला बड़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ेगा और दिलचस्प बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिन्होंने बड़ी कोशिश की कि मुसद्दका फॉर्म 45 मिल जाए इलेक्शन कमीशन से, इलेक्शन कमीशन बंद लिफाफे में छुपा के लेके आया। चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के पास कितनी देर ये दरख्वास्तें चलती रहीं और बार बार अदालत हुक्म जारी करती रही, मुसद्दका कॉपियाँ नहीं दी गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, लेकिन बिल आखिर जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने वो दिलवा दी हैं। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान पर दफ़ा 144 का जो एक मुकदमा था, दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी, अब अंदाज़ा लगाएं दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी पर भी दहशतगर्दी के मुकदमे दर्ज हुए हैं और अभी भी मामलात आगे चलते जा रहे हैं और मुकदमात पर मुकदमात बनाए जा रहे हैं। दो मुकदमात में अदालत में समाअत हुई। जज ताहिर अब्बास इप्रा ने समाअत की। PTI रहनुमा शिबली फराज, अली नवाज अवान, वासिक कयूम और दीगर अदालत में पेश हुए। PTI के वकला सरदार मोहम्मद मसरूफ़, नईम पंजोता वगैरह पेश हुए। तहरीक इंसाफ ने बताया कि इन दोनों मुकदमात में 50 से ज़ायद मुल्ज़मान डिस्चार्ज हो चुके हैं। बाकी लोग रूपोश होने की वजह से अदालत में पेश नहीं हो सके थे। अब जो मुल्ज़मान पेश हो रहे हैं उनको 265D के तहत डिस्चार्ज कर दिया जाए। उस पर जज ने रिमार्क दिया कि अभी इस केस स्टेज पर नहीं आया कि इन मुल्ज़मान के हवाले से कोई फ़ैसला कर दिया जाए। उन्होंने कहा जनाब आप ही के जो ब्रदर जज थे, जो प्रेडिसेसर थे आपके, आपसे पहले वाले जो जज साहब थे, उन्होंने भी तो इसी स्टेज पर 50 PTI के यही सेम इल्ज़ाम था, 50 लोगों को डिस्चार्ज किया है। तो क्रिमिनल लॉ में जो रूल ऑफ कंसिस्टेंसी है उसके तहत बाकियों का भी हक़ बनता है, उनको भी आप इसमें रिलीफ दें। इमरान खान के वकील ने बताया कि इमरान खान की प्रोटेक्शन ऑर्डर के हवाले से गुज़श्ता समाअत पर रिपोर्ट तलब की गई थी। जज ताहिर अब्बास इप्रा ने कहा कि अभी तक इस रिपोर्ट पर कोई जवाब नहीं आया, तमाम मुल्ज़मान की हाज़िरी मुकम्मल की जाए ताकि केस को आगे चलाया जा सके। अदालत ने समाअत 28 जून को तक मुलतवी कर दी। ये दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी का केस था जब इमरान खान ने शहबाज शरीफ की गिरफ़्तारी और ARY न्यूज़ के लाइसेंस की मनसूखी के ख़िलाफ़ आवाम से सड़कों पर आने की अपील की थी, जिसके बाद फौरी तौर पर दफ़ा 144 लग गया था और इमरान खान ने रैली की थी। और उस रैली में आपको याद होगा वो जज ज़ेबा चौधरी साहबा के हवाले से भी जो बात की गई थी, ये वही वाला केस है। वो अलग केस है, वो दहशतगर्दी की दफ़ात उसमें से ख़त्म हो गई थी, लेकिन ये उसी रैली का केस है दफ़ा 144 का, जिसमें दहशतगर्दी अदालत ने समाअत की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान को चूँकि FIA ने एक नया मुकदमा दर्ज किया था और FIA की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान से इजाज़त भी मिल गई थी कि आप, ये वो मुकदमा है, ये वो इंक्वायरी है जो इमरान खान के ट्विटर अकाउंट से मुतल्लिक है। तो उसमें फिर FIA ने एक नई इंक्वायरी शुरू करके कल शाम को ही इजाज़त ली मुतल्लिका अदालत से और इमरान खान को शामिल तफ्तीश करने के लिए वो अडियाला जेल पहुँचे कर रात को। इमरान खान ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट X से मुतनाज़ ट्वीट के मामले पर वफाकी तहकीकाती इदारे की जो FIA टीम से को जवाब देने से इनकार कर दिया। इमरान खान ने कहा कि जब तक मेरे वकला मौजूद नहीं होंगे मैं आपके किसी सवाल का जवाब नहीं दूँगा। FIA की टीम ने कोशिश की लेकिन उनको जवाब ना मिल सके। उन्होंने तहरीरी रिपोर्ट तैयार करके वो वापस आ गए और इमरान खान को शामिल तफ्तीश किए बगैर ही वो वापस आ गए, चूँकि इमरान खान ने इस तरह से शामिल तफ्तीश होने से इनकार कर दिया था। साथ ही जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जमान है रऊफ़ हसन, उनकी जानिब से ये कहा गया कि इमरान खान का जो ट्विटर अकाउंट है वो बैरून मुल्क से ऑपरेट हो रहा है। मतलब ये है कि चूँकि इमरान खान ख़ुद तो जेल में है तो उनकी जो टीम के लोग हैं वो बैरून मुल्क हैं और वो बैरून मुल्क ही उसको उसकी जो ट्विटर अकाउंट है उसको देख रहे हैं और उसको आगे बढ़ा रहे हैं सारी की सारी कार्रवाई को। दूसरी तरफ अहम पेशरफ सामने आई है और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त देने से मुतल्लिक 39 शराइत के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त मिल गई है। बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रवात GT रोड पर जलसे की इजाज़त मिलने पर डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की दरख्वास्त निपटा दी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि हमें आप F9 पार्क में जलसे की इजाज़त दें या हमें इस्लामाबाद में। उन्होंने रवात के पास जाके इजाज़त दी है और वो भी 39 शराइत के साथ।
عامر فاروق صاحب نے سماعت کی پی ٹی آئی کی توہین عدالت کی درخواست پر۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے پی ٹی آئی کو اسلام آباد میں جلسے کی اجازت نہ دینے سے متعلق ڈی سی اسلام آباد کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت کی۔ درخواست گزار وکیل شعیب شاہین عدالت کے روبرو پیش ہوئے۔ دوران سماعت ضلعی انتظامیہ کے نمائندے نے عدالت کو آگاہ کیا کہ ڈپٹی کمشنر نے پی ٹی آئی کی درخواست پر فیصلہ کر کے روات جی ٹی روڈ پر جلسے کی اجازت دے دی ہے۔ شعیب شاہین نے موقف اپنایا کہ ہم تو چاہتے ہیں، ہم نے درخواست دی تھی F9 پارک میں جلسے کی اجازت دی جائے۔ عدالت نے کہا کہ آپ چاہیں تو نئی درخواست دائر کر کے انتظامیہ کے اجازت نامہ چیلنج کر سکتے ہیں، لیکن چونکہ اب انہوں نے آپ کو اجازت دے دی ہے، اب اجازت جو انہوں نے دی ہے وہ 39 شرائط پر مشتمل ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو ڈی سی اسلام آباد نے جو اجازت دی ہے 39 شرائط پر مشتمل ہے، اور اسلام آباد کی ضلعی انتظامیہ نے عدالتی حکم پر پی ٹی آئی کو جلسے کی اجازت دی ہے، اور اس میں کہا گیا ہے جی کہ روڈ پر جلسہ کر سکتے ہیں، اور ساتھ انہوں نے کہا ہے جی کہ کوئی ریاست مخالف نعرے بازی نہیں ہوگی، جلسہ مقررہ وقت پر ختم کرنا ہوگا، اور کوئی تقریر کی اجازت نہیں ہوگی ریاست مخالف، اور ساتھ کہا گیا کہ جلسے کی سیکیورٹی کی ذمہ داری پی ٹی آئی کی ہوگی، کسی قسم کی ہلڑ بازی کی اجازت نہیں ہوگی، سرکاری املاک کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا، اور اس طرح سے کر کے انہوں نے ایک اجازت دی ہے۔ میرے خیال میں تو پاکستان تحریک انصاف کو روات کھلا علاقہ ہے اور وہاں جلسہ کر لینا چاہیے۔ ایک دفعہ اپنا پاور شو، جب اجازت ملی گئی ہے تو پاور شو کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ پھر اس آرڈر کو چیلنج کریں گے کہ جی ہم تو F9 پارک میں کرنا چاہتے تھے، ہم تو فلاں جگہ کرنا چاہتے تھے، تو کوئی نہیں ہے، وہ روات تک بھی چلے جائیں گے جنہوں نے جلسے پہ جانا ہوگا۔ دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا جو مقدمات تھے، یہ NA-47 اور NA-47 کا تو 2 دن پہلے ہی فیصلہ آ گیا تھا، اور اس کو 6 جون کے لیے سماعت کے لیے مقرر کیا تھا، آخری موقع دیا گیا تھا، ریٹرننگ افسر کو بھی عدالت نے اس میں بھی حکم جاری کیا تھا۔ اب بیسیکلی یہ NA-48 جو علی بخاری کا اور NA-46 جو عامر مسعود مغل کا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو NA-47 اور 48 میں تو یہ ایج ملا کہ ان کے مخالف امیدوار تھے جو مصطفیٰ نواز کھوکھر، انہوں نے نہ صرف اپنے فارم 45 اوریجنل جمع کروا دیے ہیں جو پی ٹی آئی امیدواروں کے ساتھ میچ کر گئے ہیں، 2 حلقوں تک تو کام ہی سیدھا ہو گیا، اور باقاعدہ طور پر کل کی سماعت میں جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے جو دونوں فارم تھے ان کو میچ کیا، اور وہ میچ کر گئے موازنہ جب کیا، تو باقی رہ گیا فارم 40 جو NA-46 کا ہے، وہ ان کے پاس وہ TLP اور جماعت اسلامی سے ان کی کوشش ہے کہ وہاں سے ان کو مل جائیں۔ لیکن اب ہوا یہ کہ مسلم لیگ نون کے امیدوار تو فارم 45 47 دینے کو تیار ہی نہیں ہیں۔ الیکشن کمیشن نے بھی بند لفافے میں دیا ہے فارم 45 اور فارم 46 اور فارم 47، بیان حلفی کے ساتھ عدالت نے مانگا تھا۔ اب عدالت کا پہلے میں آپ کو تحریری فیصلہ جو NA-47 ہے شعیب شاہین کا، اس پر سماعت کی تھی 29 مئی کو۔ 29 مئی کی سماعت میں عدالت نے اس کو 6 جون کے لیے مقرر کیا ہے، اور عدالت نے ریٹرننگ افسر پر 15,000 جرمانہ عائد کیا، اور ریٹرننگ افسر کو کہا کہ آپ اگلی تاریخ پہ نہیں پیش ہوں گے اور اپنا بیان حلفی کے ساتھ اپنے ڈاکومنٹس نہیں جمع کروائیں گے تو میں آپ کو جیل بھیج دوں گا۔ اور نون لیگی امیدوار کو کہا تھا کہ آپ اپنے اصل فارم 45 فارم 47 نہیں جمع کروائیں گے تو آپ کا رائٹ بھی ختم کر دیں گے اور ممبرشپ بھی معطل کر دیں گے نیشنل اسمبلی کی۔ وہ ہو گیا 6 جون تک۔ NA-47 شعیب شاہین کا 29 مئی کو سماعت ہوئی تھی، پھر 30 مئی کو 2 سماعتیں ہوئیں، جو 28 مئی کو ہونی تھی NA-48 کی وہ بھی 30 کو ہوئی ہے، اور 30 کو جو 46 کی ہونی تھی NA-46 کی وہ بھی ہوئی، دونوں پہ سماعت ہوئی۔ اب عدالت نے کیا تحریر فرمایا؟ پہلے تو مسلم لیگ نون کے امیدوار کے حوالے سے کیا لکھا؟ عدالت فرماتی ہے رسپونڈ نمبر 3 ریٹرنڈ کینڈیڈیٹ، ریٹرنڈ کینڈیڈیٹ کہتے ہیں جو جیتا ہوا، کامیاب جس کو قرار دیا گیا ہو۔ اب وہ کون ہے؟ مسلم لیگ نون کے امیدوار، مسلم لیگ نون کے MLA۔ رسپونڈ نمبر 3 ہے وہ پٹیشن میں۔ رسپونڈ نمبر 3 ریٹرنڈ کینڈیڈیٹ ہیز فائلڈ ریٹن اسٹیٹمنٹ، اس نے اپنا جو تحریری جواب ہے پٹیشنز کا وہ تو جمع کروا دیا ہے پیرا وائز کومنٹس، بٹ ہی ہیز ناٹ سبمٹڈ اوریجنل فارم 45 46 اینڈ 47، لیکن اپنا جو اوریجنل فارم 45 46 47 ہے وہ نہیں جمع کروایا۔ کس نے؟ مسلم لیگ کے نون کے امیدوار کامیاب MNA نے، جو NA-48 سے جیتے ہوئے MNA ہیں، انہوں نے اپنا پیرا وائز کومنٹس اور جواب تو جمع کروا دیا ہے، لیکن انہوں نے اپنی جو اوریجنل فارم 45 46 اور 47 ہے وہ جمع نہیں کروائے۔ دیئرفور جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب فرما رہے ہیں دیئرفور لاسٹ اینڈ فائنل اپرچونٹی is provided to him to file original form 45 46 and 47 along with affidavit۔ آخری موقع دیا جا رہا ہے 6 جون کو
आप ये जो NA-48 का केस है ये भी 6 जून को रख दिया है, चूँकि 47 और 48 के केस मिलते जुलते हैं। उसमें जो फॉर्म 45 है मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर का वो मैच कर गया। तो अदालत ने कहा 6 जून को आपके पास आखिरी लास्ट एंड फाइनल अपॉर्चुनिटी है कि आप ओरिजिनल फॉर्म 45, 46, 47 अपने एफिडेविट के साथ अलॉन्ग विद एफिडेविट सबमिट करवाएं, फिर उसके बाद अदालत इसको आगे देखेगी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हैज़ सबमिटेड सर्टिफाइड कॉपीज़ ऑफ फॉर्म 45, 46 एंड 47 इन सील्ड इन्वेलप्स कि जी इलेक्शन कमीशन ने बड़े छुपा के जो बंद लिफाफे में मुसद्दका कॉपियाँ फॉर्म 46, फॉर्म 45, 46, 47 की जमा करवा दी हैं, विच आर ओपन इन दी कोर्ट टूडे, जिनको अदालत कहती है कि हमने अदालत में खोल दिया, उन इन्वेलप को खोल दिया, विच आर ओपन इन दी कोर्ट टूडे। Certified copies of Form 45, 46 and 47 submitted by Election Commission of Pakistan are ordered to be retained in safe custody। रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट को हुक्म दिया जाता है कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से जमा करवाई गई मुसद्दका जो कॉपीज़ हैं फॉर्म 45, 46 और 47 की, उनको आपने महफूज कस्टडी में रखें। are ordered to be retained in safe custody under the supervision of senior officer appointed by the registrar of इस्लामाबाद हाई कोर्ट। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार को कहा जा रहा है कि सीनियर अफसर मुकर्रर करें जो फॉर्म 45, 46, 47 जो ओरिजिनल या मुसद्दका कॉपियाँ उनकी हिफाजत करे। ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि इनकी हिफाजत करना, कोई इनको नुकसान ना पहुँचे। इफ़ एनी पार्टी वांट्स टू गेट दी सर्टिफाइड कॉपीज़ आर दी एग्जामिन दी फॉर्म्स रिकॉर्ड, कोई भी फरीक इस केस में अगर वो इलेक्शन कमीशन के जमा करवाए गई मुसद्दका कॉपियाँ जो आज तक नहीं मिली थी PTI को, उनको कहा कि अगर कोई भी फरीक यानी PTI या कोई भी फरीक अगर इन मुसद्दका जो फॉर्म 45, 46, 47 इलेक्शन कमीशन का जमा करवाया गया इसको पढ़ना चाहता है, इसको एग्ज़ामिन करना चाहता है या इसकी मुसद्दका कॉपी लेना चाहता है, दे आर एट लिबर्टी, वो उनको वो आज़ाद हैं इस मामले में। वो आफ्टर गेटिंग परमिशन फ्राम द रजिस्ट्रार ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट, रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इजाज़त लेके वो उसकी मुसद्दका कॉपियाँ भी ले सकते हैं और उसको एग्ज़ामिन भी कर सकते हैं, बैठ के पढ़ भी सकते हैं। और बाकिया जो केस है वो रिलिस्ट किया जाता है 6/6/2024 के लिए। अब PTI के पास वो मुसद्दका कॉपियाँ जो आज तक नहीं दी जा रही थी वो भी आ गई। नून लीग वाले अगर अपने ओरिजिनल फॉर्म 45, 46 नहीं जमा करवाएंगे उनकी मेंबरशिप भी जाएगी और उनके खिलाफ एक्स पार्टी होगा और अदालत आगे कार्रवाई करेगी। तारिक महमूद जहांगीरी साहब एक हफ़्ते की तारीखें करके इस केस को वाइंड अप की तरफ ले जा रहे हैं और ये मामला दिलचस्प होता जा रहा है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।